नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर अवामी एक्सप्रेस की स्पेशल एपिसोड के साथ आप सबको हमारी जानिब से बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। 14 अगस्त हर साल आती है, हम सब जो हैं बेहतरीन तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, अपने घर पे फ्लैग लगाते हैं। आप देखें कि हमारे टेलीविजन चैनल्स जो हैं उनकी स्क्रीन बदल जाती है, लोगोज जो है ग्रीन हो जाते हैं, कौमी नगमे जो हैं वो हम सुनते हैं बड़ी तादाद में, स्पेशल प्रोग्राम्स बनते हैं। लेकिन क्या हमारी जिंदगी में कोई तब्दीली आती है 14 अगस्त को ये ट्रांसमिशन देखकर, ये प्रोग्राम्स करके, यूनिवर्सिटीज में इवेंट्स अटेंड करके, या वैसे ही सब कुछ चलता रहता है? आज हम हैं मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी कराची में और मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी के बहुत ही काबिल स्टूडेंट जो है मेरे साथ हैं। आप लोग काबिल हैं या नहीं है? क्लैपिंग में बताएंगे दफा जरा। इसके साथ साथ आज हमारे साथ यूथ पार्लियामेंट के मेंबर्स भी मौजूद हैं, आपको भी हम प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। आप जो स्टूडेंट्स हैं, आप जो पढ़ते हैं, जो परफॉर्मेंस देते हैं, उसी बुनियाद पर रिजल्ट बनता होगा। आप फर्स्ट आते हैं, सेकंड आते हैं, थर्ड आते हैं, जो भी आपकी रैंकिंग आती है और आपकी यूनिवर्सिटी का इमेज बढ़ता होगा। इसी तरह से हमारी और आपकी परफॉर्मेंस पाकिस्तान के लिए है। हमारी परफॉर्मेंस जो है वो पाकिस्तान के लिए कैसी है? क्या हमारी परफॉर्मेंस की वजह से, चाहे हम सियासतदान हैं, चाहे हम एजुकेशनिस्ट हैं, चाहे हम डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं या स्टूडेंट हैं, हमारी परफॉर्मेंस की वजह से पाकिस्तान किस जगह पे जा रहा है, इसके लिए हमें आज मुहासबा करना होगा। और यही हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है कि हमें देखना होगा कि हमारी परफॉर्मेंस की वजह से पाकिस्तान का क्या नाम अच्छा हुआ है, क्या नाम बढ़ा हुआ है, पाकिस्तान का इमेज बेहतर हुआ है दुनिया में। हमारी परफॉर्मेंस की वजह से क्या पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उन्हें सहूलतें मिली हैं। हमारी परफॉर्मेंस की वजह से क्या हम और हमारे से वाबस्ता दूसरे लोगों को बेहतर जो है सहूलतें मिल रही हैं। क्या पाकिस्तान माशी मैदान में आगे बढ़ा है? क्या पाकिस्तान खेल से लेकर और तमाम मैदानों में बेहतर सूरत हाल बनी है? क्या जो बेसिक चीजें हैं, तालीम, सेहत, रोजगार, हम लोगों को दे पा रहे हैं? इस सिलसिले में हमारा अपना रोल क्या है? और इस तरह के प्रोग्राम जब होते हैं तो हम माजी को याद करने लग जाते हैं कि पहले ऐसा हुआ था। लेकिन आज हम कोशिश करेंगे कि आज में रहें, आज की जो है हम बात करें। और ये जमहूरी दौर है, 3 साल से ज्यादा अरसा हो चुका है। खास तौर पे इस जमहूरियत में, इस जमहूरी दौर में अवाम को क्या मिला है, आज हम बात करेंगे। 4 बहुत ही मोहतरम गेस्ट हमारे साथ हैं। सबसे पहले मैं तारुफ कराऊंगा। हमारे साथ हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल वहाब साहब, आप वाइस चांसलर हैं मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी के, आपको वेलकम कहते हैं। हमारे साथ हैं मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा, आप मीडिया एडवाइजर हैं चीफ मिनिस्टर की और इत्तलाफ की सेक्रेटरी भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध, आपको वेलकम कहते हैं। हमारे साथ हैं जनाब बशीर जान साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं ANP सिंध के, आपको वेलकम कहते हैं। हमारे साथ हैं हलीम आदिल शेख साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम सिंध के और उसके अलावा आप एडवाइजर हैं चीफ मिनिस्टर सिंध के और स्पोर्ट्स का शोबा आपके पास है, आपको वेलकम करते हैं। बशीर जान साहब, पहला सवाल आपसे कर लेता हूं मैं। परफॉर्मेंस जो है, अगर पिछले साल की बात करें तो जिन लोगों ने गोलियां चलाई, जिन लोगों ने कुछ मार धाड़ की, जिन्होंने नंबर गेम्स खेला, उनकी परफॉर्मेंस तो बड़ी जबरदस्त रही। और वो शायद हो सकता है अपने जो भी उनके दहशतगर्द हैं या जो पाकिस्तान के खिलाफ सोचते हैं, वो अपने मकासद में किसी हद तक हो सकता है शायद कामयाब हुए हों। आप क्या समझते हैं, अगर सियासतदानों की बात की जाए तो इस 1 साल की अगर हम बात करें तो सियासतदानों की परफॉर्मेंस जो है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के बड़े मफाद के लिए, वसीतर मफाद जो हम बोलते भी हैं, उसके लिए कैसी रही है? शुक्रिया रिजवान कि बहुत अच्छे प्रोग्राम में आपने बुलाया। देखिए, बात यह है कि एक मुल्क, एक माशरा जो होता है, एक मुल्क होता है, उसमें जितने भी लोग रहते हैं, जितने भी शोबेजात होते हैं, जो भी होता है, उन तमाम की परफॉर्मेंस को देखा जाता है और उन तमाम को कैलकुलेट करके फिर उससे एक मजमूई तौर पर एक रिजल्ट आता है। हमारे मुल्क में बदकिस्मती सी ये है कि हम कुछ मखसूस तबके को या मखसूस लोगों को निशाना बनाते हैं, वरना अगर देखा जाए तो हमारे मुल्क में जितने हमारे पास मौके हैं, जितने हमारे मुल्क में टैलेंट है, जितने हमारे मुल्क की ग्राउंड रियलिटी है, उसके मुताबिक हम तरक्की के राह पर गामजन नहीं है। मतलब उतनी तरक्की आज तक हमने नहीं की। पिछले 3 साल की या 3.5 साल की अगर आप बात करते हैं तो देखिए, एक घर की भी अगर बात होती है ना, तो उसके लिए भी प्लानिंग की जाती है, एक मनसूबा बंदी होती है, उसकी हिस्ट्री होती है, फिर हाल होता है, फिर माजी के फैसले किए जाते हैं। हमें 3.5 साल पहले जिस हालत में ये मुल्क मिला, उससे पहले एक तवील आमिर का एक दौर गुजर चुका था, फौजी डिक्टेटर का एक दौर गुजर चुका था, जिसमें किसी को कुछ कहने का हक नहीं था, जिसमें बड़े बड़े लोग अपनी मर्जी से कोई बात नहीं कर सकते थे। और उसके अलावा हमें टेररिज्म
جو ملک کے ایک بہت بڑے حصے اور ایک اہم حصے پہ دہشت گردوں کا قبضہ تھا. ہم جب حکومت میں آئے تو سب سے پہلا ہمیں جو یہ کام کرنا تھا وہ یہ تھا کہ یہ ملک جس کا کافی حصہ، میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد سے 25-30 کلومیٹر دور تک بنیر کا ایک علاقہ ہے، وہاں تک جو ہے ہماری گورنمنٹ کی ریٹ ختم ہو چکی تھی، وہاں پر دہشت گردوں کا قبضہ تھا. لہٰذا ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج اس وقت یہ تھا کہ ہم اس ملک کا جو رقبے کے لحاظ سے تقریباً آدھے تک کا حصہ جو ہے وہ دہشت گردوں کے قبضے میں تھا. وہاں پر ہمارے تھانے نہیں تھے، ہماری پولیس نہیں تھی، ہماری فوج نہیں تھی، ہمارا کوئی قانون نہیں تھا. وہاں پر سکولوں کو بموں سے اڑایا جا رہا تھا، وہاں پل تباہ کیے جا رہے تھے، وہاں روڈ تباہ کیے جا رہے تھے، وہاں لوگوں کے گلے کاٹے جا رہے تھے. لہٰذا سب سے ایک بہت بڑا چیلنج ہمارے لیے وہ تھا کہ اس ملک میں ہم دہشت گردی ختم کریں. ہمارے لیے وہ نمبر 1 چیلنج تھا، اس لیے کہ اگر یہ ملک باقی رہے گا تو ہم اس میں ترقی کی بھی باتیں کریں گے، ہم اس میں جو ہے سوچ کی بھی باتیں کریں گے، ہم اس میں تب یہ باتیں ہو سکے گی جب ملک رہے گا. ہمارے لیے وہ چیلنج ایسا تھا کہ وہ اس ملک کے ختم کرنے والے لوگ تھے. لیکن ہم نے پختونوں نے اور خصوصاً عوامی نیشنل پارٹی نے ہم نے ہمیشہ ہر موقع پر ایسی باتیں کی ہے کہ ہمیں اس ملک کی فکر ہوتی ہے. جب یہ ملک بن رہا تھا تو اس وقت بھی ہم یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ایسا ملک بناؤ کیونکہ ملک جو ہوتے ہیں یہ صدیوں پہ محیط اس کی تاریخ ہوتی ہے، یہ کوئی 10-20 سال میں ٹوٹنے والی چیزیں نہیں ہوتی. لہذا اس وقت ہماری ان باتوں کو منفی لیا گیا اور اس وقت ہمیں یہ کہا گیا کہ یہ جی پاکستان کو بنانا نہیں چاہتے ہیں، یہ پاکستان کے مخالف ہے. ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ ایسا ملک بناؤ جو کم از کم 100-200-400 سال تو چلے، اور وہی ہمارے خدشات صحیح ثابت ہوئے کہ 25 سال بعد ہمیں آدھے ملک سے ہاتھ دھونا پڑا. لیکن جس دن یہ ملک بنا پہلے ہی آئین ساز اسمبلی میں ہمارے خدائے خدمتگار حضرت باچا خان بابا شریک ہوئے اور 1948 میں انہوں نے جو تجاویزیں اسمبلی میں دی تھی. ہمیں آج فخر ہے کہ آج 64 سال گزرنے کے بعد یہ پورا ملک، ہم تو سیدھے سادے لوگ ہیں، اکثر ہم باتیں بھی اچھی نہیں کرتے، اس لیے اگر ہم کوئی اچھی بات بھی کرتے ہیں تو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی. لیکن پہلے اسمبلی میں ہم نے کہا، اسمبلی میں باچا خان نے 1948 میں کہا کہ دیکھو اس ملک کو اس وقت تک سادگی سے چلاؤ، سادگی سے زندگی بسر کرو، تب تک ہم کسی چیز کے قابل نہ ہو. جب ہمارے پاس اپنے وسائل ہوں گے تو اس کے بعد ہم ایسی زندگیاں، عیش و عشرت کی زندگیاں گزاریں گے. ہم نے اس وقت کہا تھا کہ اس ملک کو مضبوط رکھنے کے لیے، اس ملک کو طاقتور رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس ملک کے صوبوں کو صوبائی خود مختاری دے دو. ہم نے اس وقت کہا تھا کہ اس ملک کو مضبوط رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پڑوسیوں سے اچھے تعلقات رکھو، اس لیے کہ پڑوسی جو ہے وہ اپنی مرضی سے تبدیل نہیں کیے جا سکتے ہیں. آپ اپنا گھر تو تبدیل کر سکتے ہیں لیکن پڑوسی آپ کی مرضی سے تبدیل نہیں ہوتے. لہٰذا ہم نے اس وقت تجویز دی تھی کہ پڑوسیوں سے اچھے تعلقات رکھو. ہم نے اس وقت کہا تھا کہ اس ملک کو بنیاد پرستی کے راہ پر مت لے جاؤ. دنیا میں جتنی بھی ترقیاں ہوئی ہے، آج جتنی بھی اچھی زندگی لوگ گزار رہے ہیں وہ آگے گئے، انہوں نے بنیاد پرستی کو چھوڑ کر ترقی کی طرف گئے ہیں. لہٰذا ہمارے ان 3 باتوں کو ہمیں غدار وطن، پاکستان کا دشمن یا مختلف ناموں سے پکارا گیا. اگر ہم کہتے تھے کہ یار ہماری یہ صوبے کا نام بدل دو، آپ ہمیں کہتے ہو نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس یا ہمیں کہتے ہو ٹرائبل، جب ہم کسی دوسرے ملک میں جاتے ہیں اور ان کو ہم کہتے ہیں قبائل یا ٹرائبل تو وہ یہ تصور ان کے ذہن میں آتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کس ٹائپ کے لوگ ہیں. لہٰذا ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ یار جیسے سندھ ہے، سندھی رہتے ہیں اس کا نام سندھی ہے، جہاں پنجابی رہتے ہیں اس کا نام پنجاب ہے، جہاں بلوچ بھائی رہتے ہیں اس کا نام بلوچستان ہے، تو جہاں پر پختونوں کی آبادی ہے اس کا نام پختونخوا رکھ لو یا پختونستان رکھ لو یا جو بھی ہے، لیکن ہمیں ایک نام دے دو. ہمارا نام تھا نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، شمال مغربی سرحدی صوبہ. لیکن ہماری آج 64 سال گزرنے کے بعد ہم جو باتیں کرتے تھے آج سب وہ باتیں مان رہے ہیں. 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبائی خود مختاری دی گئی. آج ہندوستان سے دوستی کے لیے ہم منت سماجت کر رہے ہیں. آج ہمارے صوبے کا نام ہمیں انہوں نے خود دیا، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس وقت وہ پاکستان نقشے پہ موجود نہیں جو قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا تھا. اگر ہماری باتیں مانی جاتی تو آج میں فخر سے کہتا کہ آج یہ وہ پاکستان ہے جو 1947 میں بنا تھا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم آج آدھا پاکستان ہمارا ہے اور آدھا نہیں. آپ نے جو پختونخوا کی بات کی، لیکن افسوس تو اس بات کا بھی ہے کہ 64 سال گزرنے کے بعد بھی جو ہے وہ لسانی بنیادوں پہ ہم آج بھی پہچان مانگنے کے لیے اور لڑنے کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے وہ ایک پہچان مل گئی، لیکن آج بھی نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے اور ہم جو ہے وہ ہم جو ہمارے نزدیک جو ہے وہ لسانی اعتبار سے آگے بڑھنا
اور اپنی پہچان کرانا وہ زیادہ اہم ہو گیا ہے. بحیثیت پاکستانی جو ہے, پاکستانی ہونے کا سوال جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. میں واپس آؤں گا آپ کی طرف. حلیم عادل شیخ صاحب, اگر پرفارمنس کی بات کی جائے مسلم لیگ قائد اعظم کی, تو ایک سال میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد مجھے سب سے اچھی پرفارمنس جو ہے مسلم لیگ قائد اعظم کی لگتی ہے کہ جس دن اسامہ بن لادن کو ہلاک کیا گیا اور پوری دنیا میں انٹرنیشنل میڈیا میں بریکنگ نیوز تھی اسامہ بن لادن کے حوالے سے, اس دن بھی مسلم لیگ قائد اعظم کے وفاقی وزیر حلف اٹھا رہے تھے اسلام آباد میں. اور جس دن کراچی میں 15 لوگ ہلاک ہوئے اور کراچی میں سب کچھ بند تھا, یہاں پہ لاشیں گری ہوئی تھیں, اس دن بھی سندھ کے جو مسلم لیگ قائد اعظم کے وزیر تھے وہ حلف اٹھا رہے تھے. تو یہ کس طرح کی پرفارمنس ہے؟ دیکھیے بہت اچھا. 14 اگست پہ تو سب کو یوم آزادی مبارک ہو. آج کا شو جس دن ہو رہا ہے. دوسری پرفارمنس کی بات آپ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پرفارمنس ہماری لیڈرشپ کی, ہمارے قائدین کی, جن کی پرفارمنس سے پاکستان بن گیا, قائد اعظم کی محنت سے, تحریک پاکستان کے ہمارے جو قائدین تھے ان کی پرفارمنس پاکستان بن گیا. آج ہم سب کی وہ پرفارمنس نہیں ہے کہ ہم اس پاکستان کو اس انداز سے چلا نہیں پا رہے. ایک تو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے کہ جو ہماری لیڈرشپ, ہمارے قائدین, تحریک پاکستان کے رہنماؤں کی جو پرفارمنس تھی وہ ہم میں سے کسی کی نہیں. آج جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ پرفارم اس طریقے سے نہیں کر پا رہی. اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ ہم اگر دیکھیں, بھائی نے میرے بات کی, بشیر جان صاحب میرے دوست بھی ہیں, انہوں نے کہا کہ ڈکٹیٹر کا دور تھا, وہ 5 سالہ دور ہمارا بھی تھا, پاکستان مسلم لیگ کا تھا, پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کا تھا. اس میں جو تھا, میں اپنے سامنے اسٹوڈنٹس موجود ہیں, ان کو پتا ہوگا کہ پیٹرول کی, ان کی موٹر سائیکل میں کتنے کا پیٹرول ڈلتا تھا, آج کتنے میں ڈلتا ہے. اس وقت آسانی تھی, آج آسانی ہے. اس وقت ڈالر کیا تھا, آج ڈالر کیا ہے. اس وقت چینی کیا تھی, آج چینی کیا ہے. اس وقت آٹا کیا تھا, آج آٹا کیا ہے. وہ ایک پورا 5 سال کا دور سب کے سامنے ہے. وہ پرفارمنس ہماری پوری گورنمنٹ تھی. اب بات کرتے ہیں آج کی اس ایک سال کی. ہم نے کہا آج ملک کو ضرورت ہے ہماری, آج ملک کے استحکام کے لیے, ملک کی ترقی کے لیے ہم نے اور اسامہ والے واقعے کے بعد اب دیکھیں اسامہ کا واقعہ ہو, نیول کا واقعہ, ایک سیریز ہے پاکستان کے خلاف, اس لیے ہم نے ان کو جوائن کیا. اور آج بھی ہمارا جوائن کا مطلب صرف نہیں تو 1.5 سال میں دیکھیں سر بہت اچھا آپ نے, نہ ہم نے جھنڈے کے لیے گورنمنٹ جوائن کی ہے, نہ کسی دھندے کے لیے گورنمنٹ جوائن کی ہے. ہم نے پاکستان کی مضبوطی کے لیے گورنمنٹ جوائن کی ہے. اور انشاءاللہ ایک اور بات ہمیں دیکھیں سر, جواب آپ نے بہت اچھا دیا ہے اور مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ میں سیاستدانوں کے درمیان بیٹھا ہوا ہوں, اچھے جواب آ رہے ہیں. آج ہمیں پاکستان کی مضبوطی کے لیے, میں آج آپ سب کے سامنے بات کہتا ہوں, ہمیں سب سے پہلے پاکستانی بننا پڑے گا. ہمیں ایک قوم بننا پڑے گا. ٹھیک ہے, پہلے پاکستانی بنو, پھر پختون بنو, پھر سندھی بنو. اور کراچی میں رہتے ہیں, ایک اور بات, کراچی میں رہنے والے سب کراچی آئی تسلیم کریں اپنے آپ کو. نہ کہیں کہ جی ہم یہ, جو کراچی میں رہتا ہے اور کراچی کو اون کرے, کراچی اس کو اون کرنے کو تیار ہے. پہلے پاکستانی بنے, پھر اپنے صوبے کی بات کریں, پھر شہر کی بات کریں. ایک قوم نہیں بنیں گے تو نہ پرفارمنس ہوگی, نہ کچھ آگے بڑھے گا. آگے بڑھتے ہیں. شرمیلا فاروقی صاحبہ کی جانب میں آتا ہوں. شرمیلا, بہت مشکل ہوتا ہے حکومت کرنا, مثلا اپوزیشن میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے بات کرنا آسان ہے, یا جو لوگ جو ہیں پارلیمنٹ میں ہی نہیں ہیں ان کے لیے تنقید کرنا آسان ہے, لیکن سرکار چلانا ایک مشکل بات ہے, اور پھر اس کو ڈیفینڈ کرنا پبلک کے سامنے جو ہے وہ بھی ایک مشکل کام ہے. اس لحاظ سے جو پاکستان پیپلز پارٹی میں چند لوگ ہیں جو کیسے بھی صورتحال رہی ہو, حکومت نے اچھا کیا ہو برا کیا ہو, کم سے کم شرمیلا اور 4-5 نام لوگ ہی لوں گا میں کہ جنہوں نے میڈیا کے سامنے بیٹھ کے, پبلک کے سامنے بیٹھ کے کم سے کم فیس کیا ہے, مقابلہ کیا ہے. یہ ایک بہتر بات ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے, جمہوریت سے بہت امیدیں وابستہ تھیں, پھر وہی بات شروع ہو جائے گی مشرف کی, لیکن جو امیدیں وابستہ تھیں وہ عوام کی پوری نہیں ہوئی. عوام آج مشکلات میں ہیں, عوام جو ہیں وہ غربت, مہنگائی, بے روزگاری, بنیادی مسائل, اور اب تو ان پر ہم نے بھی ٹی وی پروگرام کرنے چھوڑ دیے کیونکہ اب مسئلہ مال کا بھی نہیں رہا, مسئلہ جان کا ہی ہے. کسی کو جان کا تحفظ نہیں ہے تو پہلے اس پر بات کر لیں, لوگوں کو اس سے بچا لیں, تو پھر کچھ اور ہم بات کریں. تو آج اتنے برے حالات میں ملک جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ میں موجود ہیں, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے تو بہت شکریہ رضوان صاحب کہ آپ نے ہم تمام لوگوں کو یہاں پر مدعو کیا اس بہت اہم دن پر 14 اگست پہ, اور پاکستان کے روشن مستقبل کے سامنے ہمیں یہاں پر بٹھایا اور اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا ایک موقع فراہم کیا. میں تمام لوگوں کو, تمام سٹوڈنٹس کو, ڈاکٹر صاحب کو, اپنے پینلسٹ کو یہاں پر جشن آزادی کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں.
बहुत शुक्रिया, खैर मुबारक। रिजवान साहब, देखिए, जहां तक मेरे दोनों साथियों ने यहाँ पर अपनी अपनी जमात के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार किया है, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चूंकि नुमाइंदगी कर रही हूँ, तो मैं सबसे पहले तो एक चीज़ ये कहूँगी कि अगर आज पाकिस्तान में जमहूरियत है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुर्बानियों के नतीजे में है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है रिजवान साहब, आप जानते हैं, ये स्टूडेंट्स भी जानते हैं, कि जिन्होंने हर डिक्टेटर से डट के मुकाबला किया, कोई सौदेबाजी नहीं की, कभी इक्तदार की खातिर जो है उनसे हाथ नहीं मिलाया। हमने जद्दोजहद की, कुर्बानियां दी, शहादतें नोश की, जेलें काटी, लेकिन बार बार जब भी जमहूरियत इस मुल्क से डिरेल हुई है, हमने जद्दोजहद करके हम वापस जमहूरियत को इस पाकिस्तान में लेकर आए हैं। बहुत सारे मसाइल मिलते हैं विरसे के अंदर, बहुत सारी तनकीद हम पे हुई है, जिस तरह आपने भी अभी अपने इंट्रो के अंदर हमें कहा, लेकिन अगर हम इतने बुरे होते तो आज हलीम भाई और बशीर भाई हमारे साथ यहाँ बैठे ना होते। और सबसे अहम चीज जो बीबी साहिबा शहीद कह गई थी और जनाब आसिफ अली जरदारी साहब उनके उस विजन को आगे लेके चल रहे हैं, वो सबसे अहम चीज ये है कि हमने पाकिस्तान में सियासी महाजाराई का खात्मा किया, हमने सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का खात्मा किया, हमने सियासतदानों की जो साख मुतासिर हो चुकी थी कि सियासतदान आपस में लड़ते हैं और वो खुद दावत देते हैं कि आए डिक्टेटर बैठे इक़्तिदार पे काबिज हो और फिर पाकिस्तान को 20-30 साल जो है पीछे धकेल के चला जाए। हमने सबको साथ लिया क्योंकि जो चैलेंजेस आपने अभी बयान किए वाकई वो बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, चाहे वो दहशतगर्दी के हों, चाहे वो बिजली के हों, चाहे वो बेरोजगारी के हों। हमने कोशिश ये की है कि तमाम लोगों को लाएं, हमारे अच्छे दोस्त हैं, हमारे वो दोस्त भी जो हमारे बदतरीन सियासी मुखालफिन थे नवाज ग्रुप के, उनसे भी हमने हाथ मिलाया, लेकिन शायद वो अपने मफाद की खातिर हमसे अलग हो गए। हमने सबको इकट्ठा किया, हम भूल गए माजी को, हम वो तल्ख माजी को भूल गए और हमने एक नए पाकिस्तान की बुनियाद रखनी चाहिए। हमने इस सिस्टम को चेंज करना चाहा, तमाम सियासी मजहबी कुव्वतों को लेके, ख्वाह वो पार्लियामेंट के अंदर हो या बाहर हो, कि आइए बैठिए, सर जोड़िए और कोई ऐसा मैकेनिज्म डिराइव करें जिससे पाकिस्तान के जो बुनियादी मसाइल हैं वो खत्म हो, उनका खात्मा हो और अवाम को रिलीफ पहुंचे। वो पाकिस्तान आज दोबारा से कायम हो जो मोहम्मद अली जिन्ना का ख्वाब था, जो कायदे अवाम का ख्वाब था। लेकिन आज हम वो देखते हैं कि आज भी ऐसे अनासिर मौजूद हैं, आज भी ऐसे चंद एक सियासतदान मौजूद हैं, आज भी ऐसी नाम नेहाज सियासी जमातें मौजूद हैं जो आज भी अपने मफाद के लिए काम करती हैं और वो अवामी नुमाइंदे, वो सियासतदान जो वाकई अवाम की खातिर काम करना चाहते हैं, उनके काम में खलल पैदा करते हैं और जो अवाम के इशूज हैं उनसे हट के सियासत करते हैं। इसीलिए मैं आज इस बहुत ही मोतबर दिन पे ये कहना चाहूंगी कि हमारे साथी यहाँ मौजूद हैं, ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल यहाँ पर मौजूद है और वो तमाम लोग जो ये आपका टेलीविजन प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं उनसे यही दरख्वास्त करना चाहूंगी कि पाकिस्तान हम सबका है, इस परचम तले हम सब एक हैं। हमने इन तमाम मसाइल को हल करना है, हमने करना है। हमें ये मौका नहीं देना कि अमेरिका आके कहे कि जी ये मसाइल आप हल करें या बरतानिया आके कहे कि जी हम ये मसाइल हल करते हैं। ये हमारे मसाइल हैं, हम इसे हल कर सकते हैं, हमें वो कुव्वत है, हमें वो ताकत है। पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की कौम एक बड़ी बाशऊर बाहिम्मत कौम है, तमाम चैलेंजेस का डट के मुकाबला कर सकते। आपने जो बातें की और बड़ी अच्छी एक तमहीद थी और सारी चीजें हैं, काविशें और जो कुर्बानियां जिसका आपने जिक्र किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि जमहूरी दौर में, इस जमहूरियत में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप है वो अवाम में अपना एतमाद कायम नहीं कर सकी, अवाम में अपना एतमाद बहाल नहीं कर सकी। वजीर आजम पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान के वजीर आजम नहीं नजर आते, आसिफ अली जरदारी साहब पूरे पाकिस्तान के सदर नजर नहीं आते। जो एक लीडरशिप होनी चाहिए थी, जो एक कॉन्फिडेंस अवाम को देना चाहिए था, वो किस हद तक है? क्या आप समझते हैं कि जो हमारे प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं वो आपके भी प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर हैं या सिर्फ एक पार्टी के हैं? ये मैं आपसे, आपके दरमियान में आऊंगा तो आपसे पूछूंगा। आपने सवाल की सूरत में आपने बात करनी होगी कि हमारी जो लीडरशिप है वो अपना क्या रोल अदा कर रही है, और उसके साथ साथ हमने अपने आप को भी देखना होगा, क्योंकि जैसी कौम होती है वैसी लीडर होते हैं। अगर करप्शन है तो हम भी जो हैं हम भी बहुत फरिश्ते नहीं हैं। अगर कोई बहुत बड़ी करप्शन कर रहा है उसे बड़ा मौका मिला होगा,
ہمیں چھوٹا موقع ملتا ہے, ہم کلرک کو 10 روپے دے کے اپنا ایڈمٹ کارڈ نکلوا لیتے ہیں, تو وہ بھی کرپشن ہے اپنی جس جگہ پہ ہم کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم سب کو سدھرنا ہوگا. تو ٹائم اس وقت بریک کا ہو گیا. بریک کے بعد میں جب آؤں گا تو ڈاکٹر عبدالوہاب صاحب سے بھی تھوڑی سی بات ہوگی, اور اس کے بعد آپ کے درمیان میں موجود ہوں گا. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. 14 اگست کے دن آج ہم اپنا محاسبہ کر رہے ہیں, گو کہ بہت مشکل ہوتا ہے اپنا محاسبہ کرنا, اور 3 اہم سیاسی لیڈر ہمارے ساتھ موجود ہیں, 3 اہم سیاسی جماعتوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں یہاں پہ. ڈاکٹر عبدالوہاب صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب, جو لاسٹ سیشن میں بات ہوئی تھی, سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے پاس بہت سارے جوابات ہوتے ہیں دینے کے لیے. کوئی بھی آپ سوال کریں وہ ہر چیز کا لاجک جو مل جاتی ہے کہ جناب یہ اس لیے نہیں, اس لیے ہوا ہے. سنسیئرٹی جو ہے ہم کسی پہ شک نہیں کر سکتے, لیکن اگر ہم اوور آل دیکھتے ہیں تو آپ کے پاس اتنے سارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں, انہیں آپ روزانہ پڑھاتے ہیں, یہ مزاج میں ہمارے کیا تبدیلی آئی ہے کہ کرپشن جو ہے, جھوٹ, بے ایمانی, یہ بہت اسٹارٹ سے شروع ہو گیا ہے اسکول کالج لیول سے, جو کہ ہم کہتے ہیں بڑے فخر سے, رمضان کا مہینہ بھی ہے, کہ ہمارا مذہب بہترین ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا معاشرہ بہترین کیوں نہیں ہے؟ ہم اپنے معاشرے کو بہترین کرنے کے لیے اپنے مذہب کا کیا استعمال کر رہے ہیں؟ تو آپ کو کہاں فنی خرابی ہم میں کہاں لگتی ہے؟ دیکھیے, معاشرہ ٹھیک نہیں ہوتا, اسے ٹھیک کیا جاتا ہے. اور میرا اپنے زندگی کا تجربہ یہ رہا ہے کہ واعظ و نصیحت کرنے کے بجائے, جسے انگریزی کے 2 لفظ ہیں کہ پریچ, تو زیادہ تر ہم یہاں پریچنگ دیکھتے ہیں, یعنی واعظ سنتے رہتے ہیں کہ ایسا ہو ایسا ہو. تو میں نے زندگی کا مقصد یہ بنایا کہ پریکٹس کر کے دکھایا جائے جو لوگ پریچ کرتے ہیں ان خوبیوں کو. مثال کے طور پر ہمارے ملک میں کرپشن ہے, تو میں IBA کا ڈائریکٹر رہا, کراچی یونیورسٹی کا وائس چانسلر, اور اب یہاں محمد علی جناح یونیورسٹی کا. تو ہم نے طالب علموں کے لیے سہولتیں دیں, نقل کو ختم کیا, وقت کی پابندی کا ریکارڈ ایسا میں نے قائم کیا کہ گورنر اگر نہیں آئے تو ہم نے اپنا پروگرام شروع کر دیا. 1 نہیں 6 سال میرٹ کا ہمارے یہاں خون ہوتا ہے, اور یہ جو بہت سی خرابیاں ہیں وہ اسی لیے ہیں کہ جہاں پر میرٹ نہیں ہے. طالب علم یہ سمجھتا ہے کہ نقل سے, دھونس سے اور سیاسی اثر و رسوخ سے وہ داخلے لے سکتا ہے, نوکریاں لے سکتا ہے, لہذا وہ میرٹ کے لیے کوشش نہیں کرتا. لیکن میرا ریکارڈ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے رہا کہ جنرل ضیاء الحق سے لے کر آرمی چیف, ہیڈ GHQ, کسی کے مجال نہیں ہو سکی کہ وہ داخلہ کرا سکے غلط طریقے سے. اور یہ آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں. تو میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ معاشرہ ٹھیک خود بخود نہیں ہوتا, بلکہ اسے ٹھیک کیا جاتا ہے. اسلام کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نظام قائم کیا تو خود بخود نہیں ہو گیا, بلکہ آپ نے کوشش کی, اور کوشش جو ہے اس میں مصیبتیں اٹھائیں, پریشانیاں ہوئیں, تو اس کے بعد جا کے تبدیلی آتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر شخص کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ جو بھی اس کا دائرہ کار ہے وہاں پر وہ چیزیں کرے جو وہ تقریروں میں سنتا ہے. تو انشاءاللہ معاشرہ جو ہے وہ ہمارا بالکل صحیح ہو جائے گا. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہمارے حالات خراب ہیں تو اس سے مایوسی بہت ہے, لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم ماضی میں دیکھیں اور حال میں بھی بہت سے ملکوں کے دیکھیں تو وہاں اس سے زیادہ حالات خراب رہے ہیں. جاپان میں 150 سال تک سول وار ہوتی رہی. لندن دنیا کا سب سے گندا شہر ہوتا تھا, وہاں پر گندگی کی وجہ سے طاعون بھی پھیلتا تھا, غلط اور گندے پانی کی وجہ سے ہیضہ بھی پھیلتا تھا, لاکھوں آدمی مر جاتے تھے. بھکاری جو ہے وہ ہر چوراہے پہ نظر آتے تھے. تو حالات بڑے خراب تھے. لہذا تاریخ سے ہمیں سبق لینا چاہیے کہ حالات خراب پہلے بھی ہوتے رہے ہیں, اور آج افریقہ کے بہت سے ملکوں کو دیکھیں وہاں پر اس سے بھی زیادہ برے حالات ہیں. لیکن جو میں سب کو کہتا ہوں کہ ان حالات سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ہمیں سبق لینا چاہیے ان لوگوں سے جنہوں نے حالات کو بدلا ہے. مثلا امریکہ میں جو حبشی تھے ان کو بہت سی جگہ داخلے کی اجازت نہیں ہوتی تھی, اور وہاں لکھا ہوتا تھا بلیکس اینڈ ڈارکس آر ناٹ الاؤڈ.
पार्कों में, स्कूलों में और दूसरी जगह। एक औरत जो है जिसका नाम था रोजा पार्क्स, उसने महसूस किया कि कानून गलत है। बसों में उनको पीछे बिठाया जाता था और गोरे आगे बैठते थे, तो उसने फैसला किया कि मैं आगे बैठूंगी। जब एक गोरा आया, उसने कहा कि तुम पीछे जाओ, उसने कहा कि मैं पीछे नहीं जाऊंगी, मैं एक अमेरिकन शहरी हूं, तुम भी अमेरिकन शहरी हो, मैंने पूरा टिकट के पैसे दिए हैं, तुमने भी दिए हैं, मैं नहीं गई। उसे गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरे दिन अखबार में खबर छपी, 4 और कानों ने किया, 8 ने किया। नतीजा ये है कि एक पूरी तहरीक उठ खड़ी हुई और वो तमाम मजालिम जो उन पे किए जाते थे सब खत्म हो गए। अगर वो औरत हिम्मत नहीं दिखाती तो आज ओबामा जो है वो व्हाइट हाउस की फुटपाथ पर भी नहीं गुजर सकता था, वहां भी लिखा होता है कि ब्लैक्स एंड डार्क। लिहाजा नौजवानों को मेरा पैगाम यह है कि वो उठ खड़े हों, हिम्मत दिखाएं, मायूस न हो, इसलिए कि मायूसी से जहन जो है वो खत्म हो जाता है और आदमी सोचना समझना, सरेंडर जिसे कहने कर देता है और फिर ये सोचता है कि यहाँ नहीं तो चलो बाहर चलो। तो दुबई में, कुवैत में, सऊदी अरब वगैरह दुनिया के हर कोने के अंदर जो है वो जाकर अपनी किस्मत आजमाता है और वहाँ एक तीसरे दर्जे की शहरी की हैसियत से जिंदगी गुजारता है। डॉक्टर साहब ये आगे बढ़ते हैं। 17 करोड़ लोग हैं, ज्यादा से ज्यादा 10-5 लाख चले गए और जा सकते हैं, बाकी हम सबको यहीं जिंदा रहना है, यहीं मरना है। लिहाजा इस मुल्क के अंदर हम सब बदल जी, हम सब लोगों ने यही रहना है, यही मरना है। तो किस तरह रहना है इसका हमें फैसला करना होगा और अपनी नेक्स्ट जनरेशन को ये मुल्क कैसा देकर जाना है इसका भी हमें फैसला करना होगा और वो सब कुछ डिपेंड करता है कि हमारी परफॉर्मेंस जो क्या होती है। 14 अगस्त के दिन हम बहुत मिली नगमे सुनते हैं और तकारीर भी सुनते हैं, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन जिंदगी में लानी होगी। कौमी इदारों का जो हाल है वो बेहाल है, आप सब जानते हैं। अभी कल मैंने एक PIA की एक मेरे दोस्त आ रहे थे तो फ्लाइट कंफर्म करने के लिए मैंने कॉल की, तो पहले 1 दबाएं फिर 2 दबाएं, चले जी मिलाते रहें। आगे जाके ये कि एक आप 0 प्रेस करें तो ऑपरेटर से बात होगी, फिर आपकी कॉल रिकॉर्ड की जा रही है, आपका नंबर रिकॉर्ड, ठीक है जी वहां तक पहुंच गए। और उसके बाद जब इंतजार था कि आखिरकार जो है वो ऑपरेटर फोन उठा लेगा, तो उसके बाद कौमी नगमे की धुन जो चलनी शुरू हो गई कि ये वतन तुम्हारा है, तुम वो पासबां इसके। तो अब आप सुनाइए कि ये जो जबरदस्ती भी कभी कभी हम पाकिस्तानियत डालने की कोशिश करते हैं और अपनी नाअहली छुपाने के लिए जो है इस तरह के हम सहारे लेते हैं, इससे भी हमें बचना होगा। और उस वक्त यकीनी तौर पे मेरी जगह कोई भी होता उसको वो मिली नगमा अच्छा नहीं लगता मेरे ख्याल से, क्योंकि उस वक्त डिमांड ये थी कि ये परफॉर्मेंस दे, ये इदारा परफॉर्मेंस दे। इदारा परफॉर्मेंस देगा तो मैं खड़ा होकर उसको सलूट भी कर लूंगा, सब कुछ कर लूंगा, सारे नारे लगाऊंगा जाके उस इदारे के लिए। लेकिन इदारे अगर अपनी परफॉर्मेंस बेहतर तौर पर नहीं देंगे आवाम के लिए तो मुश्किल हो जाएगी। इस वक्त जो है आपकी अदालत में, नौजवानों की अदालत में 3 अहम रहनुमा, 3 अहम पार्टीज हमारे मुल्क की जो कि पूरे पाकिस्तान के अंदर हैं, ANP भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी और मुस्लिम लीग कायदे आजम भी आपके सामने मौजूद हैं और मैं उम्मीद रखता हूं कि अदब के दायरे में रहते हुए आप इनसे सवाल करेंगे। जी, आज का मेरा सवाल मिस्टर बशीर जान से है कि ANP अवामी नेशनल पार्टी, तो क्यों इनकी पार्टी के झंडों पर सिर्फ GA पख्तून लिखा हुआ होता है, आखिर क्यों? सवाल भी मुख्तसर और मैं चाहूंगा कि जवाब भी मुख्तसर हो सर, तो आगे बढ़ते जाएंगे। जी, थोड़ा सा ये है कि हमारी पार्टी अवामी नेशनल पार्टी है और मैं आपको ये बता दूं कि हमारी पार्टी जो है पूरे मुल्क में थी और हमें ये भी फख्र हासिल है जब बांग्लादेश में सब लोगों ने वहां अलहदगी के हवाले से शेख मुजीब को वोट दिया था, तो उस वक्त भी हमारे नेब की 3 सीटें वहां थी। सर आप माजी में बहुत ज्यादा चले जाते हैं, अभी आज पे ये हमें जबरदस्ती हैदराबाद ट्रिब्यूनल केस के बाद मुख्तसर ये कि हमारे कायदीन पे झूठे केस बनवाकर हमें जबरदस्ती इस तरफ धकेला गया, वरना हम तो हमारी पार्टी में विंग्स भी नहीं होते कि ये लेडीज विंग है, ये मिनॉरिटी विंग है। हम फलसफा इंसानियत पर यकीन रखते हैं। पुख्तून की बात तो दूर की बात है, हम तो मजहब की बात भी नहीं करते, हम कहते हैं तमाम इंसान बराबर है। बहरहाल ये जो करते हैं ये रिएक्शन टू रिएक्शन वाला फार्मूला अगर आपके जहन में हो, कराची के जो हालात है उसके नतीजे में ये होता है और ये गलती है, मैं इसे तस्लीम करता हूं। लेकिन ये रिएक्शन के हवाले से जो कराची में जो हालात चल रहे हैं वो रिएक्शन के, बाकी हमारी पार्टी जो है वो पूरी मुल्क की पार्टी है और आज भी हमारी पार्टी का मरकजी जनरल सेक्रेटरी उसका ताल्लुक पंजाब से है, एहसान वाइन साहब है।
تو ایسا کوئی نہیں، لیکن ہمیں زبردستی اس طرف دھکیلا جا رہا ہے کہ ہم ایک طرف ہو جائے اور باقی ملک میں آپ جانا نہیں چاہتے اس طرح، زبردستی آپ کو ہم عوامی نیشنل پارٹی پوری ملک کی پارٹی ہے، اور ہم رنگ و نسل مذہب تک بھی ہم میں کوئی وہ نہیں، ہم فلسفہ انسانیت پہ یقین رکھتے ہیں۔ السلام علیکم، سب سے پہلے آپ سب کو جشن آزادی میری طرف سے مبارک ہو۔ میرا نام حسان بٹ ہے اور میں یوتھ پارلیمنٹ آف پاکستان کا ممبر ہوں۔ میں اپنے سوال سے پہلے چھوٹا سا، یہاں سارے نوجوان بیٹھے ہیں، 14 اگست کا موقع ہے، کمنٹ کرنا چاہوں گا کہ ہم اپنے حکمرانوں پہ جو تنقید کرتے ہیں، وی شوڈ کنسیڈر اور سیلف انسٹیڈ آف کریٹیسائزنگ۔ ہم جب دودھ کی دکان پر دودھ میں پانی ملا کر بیچتے ہیں، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہوتی، دال میں کنکر ملا کر بیچیں گے، لیکن اگر حکمران اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہے تو ہماری کیا ذمہ داری، ہمیں وہ نبھانی چاہیے تنقید سے پہلے۔ اور شرمیلا فاروقی آپ بیٹھی ہیں، تو آپ سے میرا ایک سوال ہے کہ جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ ہم اس وطن کے معمار ہیں نوجوان، اور بانی پاکستان پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو نے یہ کہا تھا کہ دا یوتھ آف پاکستان گیو می یونینیمس سپورٹ۔ تو آپ اگر آج اقتدار میں ہیں تو آپ کے قائد کے مطابق نوجوانوں کی وجہ سے، اور بہت سپورٹ بھی کی ہے، تو میرا سوال بہت ادب کے دائرے میں آپ سے یہ ہے کہ آپ نے نوجوانوں کے لیے کیا کیا تاکہ ہم پاکستان کو اور آگے لے کے بڑھا سکیں اور لے کے جا سکیں۔ بہت اچھا سوال پوچھا ہے میرے بھائی نے، اور میں ان سے یہی کہنا چاہوں گی، بڑی زندہ قوم جی زندہ قوم اب یہ دیکھیں، اچھا ہے جی جی پلیز ڈاکٹر صاحب آپ کو کہیں سے مایوسی نظر آ رہی ہے؟ ہاں دیکھیں ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں جی۔ دیکھیے میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گی کہ دیکھیے جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو ویژن تھا وہ بی بی شہید صاحبہ آگے لے کے چلیں، اور اب ہمارے قائد جناب آصف علی زرداری صاحب آگے لے کے چل رہے ہیں۔ ہم نے پاکستان کی جو بنیادیں کھوکھلی ہو گئی تھی، ہم نے ان کو دوبارہ سے ان کی جڑیں مضبوط کرنی ہیں، اور اسی وجہ سے ہم نے، کیونکہ آپ کو ایک اچھا فیوچر دینا ہے، آپ کے لیے ایک اچھا پاکستان چھوڑ کے جانا ہے، ہم تو تمام عمر یہاں نہیں رہیں گے، پاکستان کی بھاگ دوڑ آپ نے سنبھالی، کل آپ میں سے کوئی ڈاکٹر ہوگا، کوئی انجینئر ہوگا، کوئی سیاستدان ہوگا۔ ہم نے جو بنیادی ادارے ہیں پاکستان کے ان کو مضبوط کیا ہے، ایک آزاد عدلیہ دی ہے، NFC ایوارڈ دیا ہے، آئین جس کے اوپر پاکستان چلتا ہے، پارلیمنٹ کو مستحکم کیا ہے، 73 کے آئین کو اس کی اصل شکل میں بحال کیا، جو شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب آپ کو ایک متفقہ آئین دے گئے تھے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے آپ کے ملک کو ایک ایٹمی ملک بنایا ہے، وہ ایک طاقت دی ہے کہ آج کوئی بھی ملک آپ کے اوپر میلی نظر ڈالنے سے پہلے 100 بار سوچتا ہے۔ آج پیپلز پارٹی نے اس ملک کو، جو ایک اللہ تعالیٰ کی دین ہے اور جو قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا ایک خواب تھا، اس کو آئسولیشن سے بچایا ہے۔ ہم نے پاکستان کو ڈس انٹیگریشن سے روکا ہے۔ جب بی بی صاحبہ کی شہادت ہوئی رضوان، تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نہ کھپے کے نعرے لگے، اور اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، ملک کو جوڑا ہے۔ میرے بھائی یہاں برابر میں بیٹھے، ان کی ایک لانگ سٹینڈنگ ڈیمانڈ تھی کہ ان کو ان کے صوبے کو ایک شناخت ملے، ایک نام ملے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا۔ ان کا سوال نوجوانوں کے حوالے سے ہے، جن حالات میں یہ یونیورسٹی آتے ہیں، جس طرح سے پڑھ رہے ہیں، مجھے جواب دینے کا موقع دیں۔ دیکھیے جب NFC ایوارڈ آتا ہے تو آپ کے صوبوں کے پاس زیادہ اختیارات آ جاتے ہیں، فسکل ڈی سینٹرلائزیشن ہوتی ہے، آپ کے پاس وسائل زیادہ ہوتے ہیں، آپ کو وفاق کی جانب نہیں دیکھنا کہ اب وہاں سے پیسے ملے تو آپ کے پروجیکٹس کریں۔ اب یہ صوبوں کا کام آ جاتا ہے کہ وہ اپنے ڈائنامکس دیکھتے ہوئے اپنے نوجوانوں کے لیے، اپنے دیگر اداروں کے، اس میں ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، تمام چیزیں آ جاتی ہیں، ان کے لیے بنیادی پروجیکٹ شروع کریں۔ اور انشاءاللہ اس سال سے جب آپ کے یہ فروٹس آنے لگے NFC ایوارڈ کے، صوبے اپنے اپنے کام کریں۔ اگر میں سندھ کا حوالہ دوں تو بے نظیر بھٹو یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کیا گیا ہے، اس میں نوجوانوں کو مختلف شعبوں میں ٹریننگ دی جا رہی ہے، اسٹائپنڈ دیا جا رہا ہے۔ دیکھیے ایک انٹرینڈ انسکلڈ پاپولیشن سے ایک ٹرینڈ اور سیمی اسکلڈ پاپولیشن بہتر ہوتی ہے۔ آج ہمارے جو نوجوان ہیں ان کے پاس ادارے بنائے جا رہے ہیں، یونیورسٹیز بنائی جا رہی ہیں، کالجز بنائے جا رہے ہیں، بنیادی جو صحت کی سہولیات ہیں ان کو زیادہ مضبوط کیا جا رہا ہے۔ ان پہ تو کام ہی نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں یوتھ کا مسئلہ صرف ایک مسئلہ نہیں امپلائمنٹ، یوتھ کے مسئلے بہت سارے مسئلے ہیں۔ آپ کی ایجوکیشنل فیسلٹیز ہیں، آپ کی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، آپ کی ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، ہاؤسنگ کے حوالے سے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے وسیلہ حق، اگر آپ دیکھیں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ایک آف شوٹ ہے، اس کے اندر
उन घरों में जहां पर कोई वसाइल ही नहीं, आपको 3-3 लाख रुपए दिए जा रहे हैं कुरान अंदाजी से, अब 3 लाख जिस शख्स के पास आ जाते हैं वो अपना कोई भी कारोबार जो है वो शुरू कर सकता है। फिर आप देखिए हेल्थ की, एजुकेशन की, कारोबार की बात की है, लेकिन इनको हम तो दे दें, घर से निकलेंगे तो कुछ करेंगे ना। नहीं देखिए, कुछ बंद होगा तो कैसे कुछ करेंगे? रिजवान, क्योंकि होम मिनिस्ट्री आपके पास है। रिजवान, जो खदशात आपके हैं और प्रोविंशियल की भी है, जो खदशात आपके हैं वही खदशात मेरे हैं। हमने तो अपनी शहीद कायद बेनजीर भुट्टो साहिबा को दहशतगर्दी की वो भेंट चढ़ गई, और आप ये देखिए कि ना सिर्फ हमारे कायदीन, इनके कायदीन असफंदियार वली साहब पे कितने हमले हुए हैं। आप अगर देखिए बशीर जान साहब के ऊपर हुए हैं, देखिए यहाँ पर तमाम सियासी जमातों के कारकुनों, मासूम लोग शहीद हो रहे हैं, क्योंकि आज आपका मुल्क एक जंगी हालत में। आपको ये समझने की जरूरत है, आज यहाँ पर कोई भी महफूज नहीं है। हमें इस मुल्क को दोबारा से एक महफूज मुल्क बनाना है, और उसके लिए हम सब जद्दोजहद करें, चाहे सियासतदान हो, चाहे मीडिया हो, चाहे नौजवान हो, चाहे इस मुल्क के दीगर इदारे हो, सब कुर्बानियां दे रहे हैं। और ये कुर्बानी का जज्बा, हमने 65 की जंग देखी है जी, हमने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, और हम इंशाल्लाह इस जंग से भी कामयाबी के साथ जो है वो। तो टाइम्स ब्रेक का हो गया। वेलकम बैक। आप सबको 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न आजादी हम सब मिलकर सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी में हैं। मैंने जो बात की थी लीडरशिप की, कि क्या आप आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूसुफ रजा गिलानी की लीडरशिप से मुतमईन हैं? इसका सवाल मुझे बताइए, अगर आसिफ अली जरदारी साहब को आप कह रहे हैं कि जी ये आप मुल्क का सदर नहीं समझते, सिर्फ एक जमात का सदर समझते हैं, ये वो सदर हैं, ये वाहिद तारीख में वो सदर हैं जिन्होंने अपने इख्तियारात खुद इस पार्लियामेंट को दिए और पार्लियामेंट को मजबूत बनाया, क्योंकि पार्लियामेंट में इनके नुमाइंदे बैठते हैं, इनके वोटों के जरिए। लीडरशिप पे कौन बात करना चाहेगा? जी आप हैंड रेज करें, आप बात करेंगे लीडरशिप पे? जी 1947 में कह दिया कि सादगी अपनाओ पहले, उसके बाद जब आपके पास वसाइल आ जाए उसके बाद अपनी सलाहियतों को बरकरार लाओ और उसको पुरतईस जिंदगी गुजारो। तो क्या मैं बहैसियत नौजवान मैं नहीं देख रहा कि मर्दान हाउस में किस तरह के पुरतईश रिहाइश रखी जाती है और एक गरीब के झोपड़े में किस तरह की हद तक दरकार नहीं है? क्या मैं नहीं देख रहा कि वहां के जो लीडरान हैं वो सुजुकी मेहरान में सफर नहीं करते? यहाँ पर जब आपने इसका जवाब आपको मिलेगा जी। मैं इनको बाइक देंगे जरा। मेरा जो सवाल था वो अपनी जगह पर है कि क्या सर, मैं अभी रुक जाऊं जरा, कि ये जो कॉन्फिडेंस में लेना होता है लीडरशिप का, कि कौम से खिताब भी हम सुना करते थे, पहले होते थे कि भाई ये मसला हो गया है और लीडर सामने आया है और उसने कहा कि भाई 1 घंटा आगे और 1 घंटा पीछे करने की जरूरत नहीं है, आप 2 की बजाय 1 बल्ब जलाएं और खुद ब खुद लोड शेडिंग का मसला हो जाएगा और कौम एक ही बल्ब जलाना शुरू करते। तो इस तरह का कुछ लीडरशिप का। जी देखिए, मैं जाती तौर पे तो आसिफ अली जरदारी साहब को अपने तौर पे इस सदी का सबसे बड़ा सियासतदान मानता हूं, लेकिन वो अपने लिए हैं, आवाम के लिए नहीं है। बस मेरे यही सवाल, इतने बड़े माशाल्लाह वो सियासतदान है, बहुत अच्छी पॉलिटिक्स करते हैं, तो नौजवानों के लिए भी कुछ ऐसा करें कि आज का नौजवान पॉलिटिक्स को एज अ करियर चूज नहीं करता। कोई भी शरीफ आदमी आजकल पॉलिटिक्स में नहीं आता। तो इसके लिए आपकी हुकूमत क्या लाएमल कर रही है? आसिफ अली जरदारी साहब क्या इसके लिए कर रहे हैं? मेरा ख्याल है कि जब आपने आसिफ अली जरदारी साहब को इस सदी का सबसे मोतबर और सबसे अहम सियासतदान तस्लीम कर ही लिया है, तो फिर आप उनके नक्शे कदम पे चलें, इंशाल्लाह आप भी कामयाब होंगे। सर एक मिनट, ये जो इन्होंने बात की है, 1 मिनट बैठे, और उसके लिए नक्शे कदम में चलने के लिए जेल जाना जरूरी है। कितने साल जेल में? के लिए कुर्बानी देना जरूरी है, इस मुल्क के इदारों के लिए कुर्बानी देना जरूरी है। सच्चे दिल से, सदके दिल से आपने पाकिस्तान के लिए सोचना है। ये कुर्बानी देने का जज्बा हमें नहीं होता। हम सबको चाहिए कि शॉर्टकट इन लाइफ, कि हमें अच्छी नौकरी मिल जाए, हमें अच्छी गाड़ी मिल जाए, अच्छा बंगला मिल जाए, लेकिन जद्दोजहद कोई नहीं करना चाहता। तो मेरे आज के नौजवानों से ये दरख्वास्त जरूर होगी कि हम भी जद्दोजहद करके यहाँ पहुंचे, हमें किसी ने प्लेट में रख के कुछ नहीं दिया। जी जी बशीर जान साहब, मैं एक बात जरा ये बता दूं, भाई के इल्म में होना चाहिए कि मर्दान हाउस शाही सैयद साहब की मलकियत है। शाही सैयद साहब 2001 में पार्टी में शामिल हुए थे और मर्दान हाउस उनकी मलकियत 1985 से है। ये आपने जो बात की ये बिल्कुल दुरुस्त है। ये फार्मूला उन लोगों पे अप्लाई होता है जो होटलों में बेहरे का काम करते थे, क्लबों में बैंड बजाते थे,
या इसके अलावा जिनके घर में एक साइकिल या मोटरसाइकिल हुआ करती थी और आज अरबों रुपए में खेल रहे हैं, यकीनन वो उन्होंने पाकिस्तान का सरमाया लूटा होगा। लेकिन जहां तक मर्दाना उसका ताल्लुक है तो उसकी हिस्ट्री मैंने आपको बता दी, वो आप चेक कर सकते हैं। बाकी एक बात मैं आप सबके लिए बता दूं, ये मजाक और उसके अलावा देखो, हम जब कहीं बाहर जाते हैं ना तो हमारे रिश्तेदारों के साथ जब हम घूमते हैं तो हमें वो लोगों से तारुफ कराते हैं बड़े फख्र से कि ये मेरा भाई है या कजन है और ये पॉलिटिशियन है। लेकिन हमारे मुल्क में जब हम मुंह छुपा के फिरते हैं कि किसी को पता न चले कि हम सियासतदान हो, इसलिए कि जब किसी को ये पता चलेगा कि ये पॉलिटिशियन है तो उसके जहन में फौरन ये आ जाएगा कि ये बत्ता लेने वाला होगा, ये चोरी करने वाला होगा, ये प्लाट कब्जा करने वाला होगा, ये जो है बदमाशी करने वाला होगा, ये रिश्वतखोर होगा। दोस्तों ये बात अपनी जहन में रख लो। इस मुल्क को चलाना, देखो अपने अपने शोबे हैं, इस मुल्क को चलाना पॉलिटिशियन ने है। अगर हम सियासत को और सियासतदान को इतनी बुरी नजर से देखेंगे, मेरा आपको यही मशवरा है कि आप जैसे अच्छे लोग जब तक पॉलिटिक्स में नहीं आएंगे, जब तक तालीम याफ्ता लोग सियासत नहीं करेंगे, जाहिर है उस वक्त तक यही बत्ताखोर, यही ड्रग माफिया, ये लैंड माफिया, ये गलत किस्म के लोग पॉलिटिशियन में होंगे, सियासत में होंगे, पॉलिटिशियन बनेंगे। अगर आप लोग इससे नफरत करोगे और इतनी बुरी निगाह, देखो उस मुल्क को चलाना पॉलिटिशियन ने, आज जरदारी साहब है, कल नवाज शरीफ साहब होंगे, परसों इमरान खान साहब होंगे, चलाना तो सियासत। वेलकम बैक। आप सबको 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न आज़ादी हम सब मिलकर सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी में हैं और हमारे साथ बहुत ही काबिल स्टूडेंट हैं जो कि ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। मैं पिछले कोई तकरीबन 9-10 सालों से यूथ शोज कर रहा हूं, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में जाता हूं, यहां भी पहले कई बार आ चुका हूं और मैंने एक वाज़ेह फर्क ये देखा है, मैं व्यूवर्स के साथ शेयर करना चाहूंगा 14 अगस्त के मौके पर, कि जब पहले मैं यूनिवर्सिटीज में जाता था तो स्टूडेंट मुझसे कहते थे कुछ लव अफेयर्स की बात होनी चाहिए, कुछ सेल फोन की बात होनी चाहिए, कुछ इंटरनेट की बात होनी चाहिए, कुछ बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की बात होनी चाहिए। लेकिन आज जब मैं यूनिवर्सिटीज में जाता हूं तो स्टूडेंट मुझसे कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बात होनी चाहिए। तो एक वजह तो यह भी है कि शायद पहले आप थोड़ा सुकून में थे तो और इंटरटेनमेंट के बारे में सोचते थे। आज हालात ऐसे हैं कि आप बोलते हैं कि नहीं भाई पाकिस्तान की बात कर लो, पाकिस्तान कुछ बेहतर हो जाए, तो बेहतर नहीं हो रहा है। तो आज एक बार फिर हम स्टूडेंट्स के दरमियान मौजूद हैं। क्या सवाल करना चाहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम। मेरे कुछ छोटे छोटे से सवालात हैं शर्मिला से। शर्मिला जी, रोटी कपड़ा और मकान, रोटी 6 रुपए से 12 रुपए, कपड़ा फैसलाबाद की सारी मिलें आप लोगों ने बंद करवा दी, वो बांग्लादेश और इंडिया निकल गए। मकान हमारे प्लॉटों पे कब्जा हो गया, मकानों पे कब्जा हो गया, कुछ बचा नहीं। इसका जवाब भी लूंगा आपसे। दूसरा सवाल, कब तक पीपल्स पार्टी बेनजीर भुट्टो, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के नाम को कैश करेगी, कब तक? मेरा तीसरा और सबसे छोटा सवाल, बिलावल जरदारी इज इक्वल्स टू बिलावल भुट्टो जरदारी इक्वल्स टू व्हाट? मतलब क्या है? अगर पीपल्स पार्टी की कयादत कोई भुट्टो संभालेगा तो आपकी जो घर की पार्टी है पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो, उसको आप लोग साथ क्यों नहीं रखते? बाहर की पार्टियों को साथ लेके क्यों चल रहे हैं? मुझे एक बात की तो बहुत खुशी है रिजवान कि आज की यूथ बड़ी बाशऊर है जी। और सियासत के बारे में सियासत पे एक बड़ी गहरी नजर, बड़ी गहरी जी जी सियासत के बारे में बड़ी अच्छी जो है एक ओपिनियन भी रखते हैं और एक गहरी नजर भी रखते हैं। देखिए आपने बड़ी अच्छी बात करी, रोटी कपड़ा मकान जो एक चैलेंज है पाकिस्तान का, वो आज से नहीं है, पिछले कई अदवार से है और ये चैलेंज आइंदा भी कई अदवार रहेगा, क्योंकि जिस हिसाब से हमारी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है उस हिसाब से हमारी प्लानिंग नहीं हुई है, हमारी पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं हुई है। आज अगर हम बिजली पैदा करते हैं एक पॉपुलेशन के लिए, तो जब तक वो डिमांड पूरी होती है डिमांड और ज्यादा बढ़ जाती है, सप्लाई कम होती जाती है। ये इश्यूज हैं। हम बेड मैनेजर्स हैं, हमारे पास लोग नहीं है, ऐसे हमारे पास सलाहियत नहीं है, हमारे पास हम इस काबिल नहीं है कि हम अच्छी प्लानिंग कर सकें। वजह क्या है? अच्छा
एक तो मेरी आपसे दरख्वास्त ये होगी कि जब मुझसे सवाल पूछा जाए तो मैं बड़े तहम्मुल से सुनती हूँ, और जब मैं जवाब दूं तो बड़े तहम्मुल से सुना भी जाए, क्योंकि ये आई थिंक एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट अगर हो तो ये अच्छी बात होगी। हम यहाँ इंडिविजुअल्स की बात नहीं करते मेरे भाई, अच्छे बुरे लोग हर माशरे का हिस्सा हैं, और अच्छे लोग सियासत में भी हैं, अच्छे लोग मीडिया में भी हैं, बुरे लोग भी हैं, लेकिन हमने कोशिशें जरूर की हैं। कोशिशें किस हद तक कामयाब हुई हैं ये तो जाहिरी बात है, अवाम जो अपना वोट देती है इलेक्शन के दौरान तो हमें पता चलता है कि हम किस हद तक कामयाब हुए। कोई किसी के नाम को कैश नहीं करता, भुट्टोइज्म एक फिलॉसफी है, भुट्टोइज्म एक नारा नहीं है, भुट्टो के नाम को कोई कैश नहीं करता। हाँ, ये एक हकीकत है कि इस मुल्क में अगर आपको एक वकार दिया, अगर इस मुल्क में आपको एक शनाख्त दी तो वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने दी। जिस तरह मैंने पहले कहा कि आज आपका मुल्क एक एटमी ताकत है, वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब जो हैं वो एटमी प्रोग्राम शुरू कर गए, और आज आप बड़े फखरिया कहते हैं कि जी पाकिस्तान इज एन न्यूक्लियर पावर, और आज आपके मुल्क के ऊपर कोई गंदी नजर नहीं डालता, वरना तो न जाने इस मुल्क के साथ क्या कुछ ना हो जाता। दूसरी चीज ये है कि इस मुल्क के साथ बड़ा अलमिया रहा है कि हमने आपस के झगड़ों में और सियासतदानों को इतना बुरा भला कह के इतना अंडरमाइन किया कि फिर फौजी आके बैठ जाते हैं, और जब फौजी आके बैठते हैं तो वो फिर आपकी आवाज नहीं सुनते, ना आपके लिए कोई काम करते हैं। इस मुल्क में अगर कोई काम कर गया है, अच्छा बुरा सही गलत थोड़ा बहुत, वो सियासतदान कर गया है, और सियासतदान ही अकाउंटेबल होता है, कोई और अकाउंटेबल नहीं होता। यहाँ ना मीडिया अकाउंटेबल होती है, ना सिविल सोसाइटी अकाउंटेबल होती है, ना ही कोई फौजी अकाउंटेबल होता है। आज भी कटेरे में बैठे तो सियासतदान ही बैठे हुए, वही आपको जवाब दे रहे हैं, तनकीद सुन भी रहे हैं, जवाब भी दे रहे हैं, और आइंदा आपके एक बेहतर फ्यूचर के लिए कोशिशें भी कर रहे हैं। दूसरी बात, आपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बात करी, तो देखिए मैं तो ये समझती हूँ कि क्योंकि वो एक नौजवान है, वो नौजवानों की तकालीफ और उनके जो चैलेंजेस उनको दरपेश उनको बेहतर तरीके से समझते हैं। ये मुल्क आपके लिए है, आप जो हैं यहाँ पर हैं, मेहनत करेंगे, आइडियाज देंगे, उनको हम इम्प्रोवाइज करेंगे, उनको हम इनकॉर्पोरेट करेंगे तो ये पाकिस्तान बेहतर मुल्क होगा। देखिए हमने एक पॉजिटिव माइंड के साथ आगे चलना है। तनकीद करना तो बहुत आसान है, हम ये कह सकते हैं कि आज बेरोजगारी, हर घर में एक नौकरी नहीं है, हम ये भी कह सकते हैं कि आज सहर और अफ्तार के वक्त लोड शेडिंग होती है, लेकिन इंशाल्लाह वो वक्त भी आएगा और हमारी आपकी काविशों से 5 सालों में कुछ बेहतर हो जाएगा। देखिए हमने बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट शुरू करे जो हमारे जाने के बाद शायद आप हमें दुआएं देंगे, और कहां तक भुट्टो साहब का नाम जो है वो चलता है। बड़े लोगों ने कोशिश करी, बड़ी नाम नहाज सियासी जमातें बनाई गई, बड़ी एस्टैब्लिशमेंट ने बड़ी कार्रवाइयां करी, बड़ी कॉन्स्पिरेसीज करी, लेकिन भुट्टो का नाम कोई खत्म नहीं कर सका। आज भी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं, और इलेक्शन में जब भी पीपल्स पार्टी खड़ी हुई है उसे वोट मिले हैं। आइंदा भी इलेक्शन में आप देखिए, अगर हमने कोई काम अच्छा नहीं किया होगा, अगर हम नाकाम रहे होंगे तो आप हमें वोट ना दीजिए। आगे बढ़ते हैं जी। सवाल ये है शर्मिला कि हम लीडरशिप की जो बात करते हैं, अब ये जो आप पूछ रहे थे, तो एक अच्छा लीडर जो होता है उसकी खासियत ये है कि वो मुश्किल वक्त में कौम को सपोर्ट करे। ठीक है, हमारे इतने बम ब्लास्ट और इतने बड़े से बड़े वाकया हो जाता है, लेकिन कौन हमारे लीडर है, हमारे प्रेसिडेंट, हमारे प्राइम मिनिस्टर, किसी को तौफीक नहीं होती कि कम से कम कुछ वो हमारे लिए कर ना सके, तो एटलीस्ट वो हमें आके टीवी पे एक खिताब कर दे, अपनी कौम को हौसला दे दे। उनसे इतनी तौफीक क्यों नहीं होती? और दूसरा मेरा सवाल ये शर्मिला जी थे कि आपको ये नहीं लगता, माजर के साथ आपको ये नहीं लगता कि आप बहुत दफा मतलब आप बहुत गलत सपोर्ट कर रही होती है प्रेसिडेंट को? जी देखिए, मैं एक चीज आपको बताऊं कि आपने कहा कि प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर साहब खिताब करें नेशन से, बिल्कुल करते हैं। अगर आप ये देखिए कि प्रेसिडेंट साहब हर साल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हैं, अगर कहीं वो ट्रैवल भी करते हैं या कहीं पर कोई ऐसा ओकेजन होता है जहां पर वो कौम से बराए रास्त जो है वो मुखातिब होते हैं, तो वो भी उनका खिताब ही है। प्राइम मिनिस्टर साहब को अगर आप ले लें तो वो हर दफा प्राइम मिनिस्टर ऑनलाइन जो है वो टीवी चैनल पे आपके लिए मौजूद होते हैं, आपकी कॉल्स भी लेते हैं। सबसे अहम चीज ये है कि देखिए आपने बड़ी तनकीद की और आपने कहा कि ये तासुर देने की कोशिश की कि शायद पीपल्स पार्टी जो है नाकाम रही है। तो मैं आपको बताऊं, गिलगित बाल्टिस्तान के आप इलेक्शंस देख लें और अभी हाल ही आजाद कश्मीर के अगर आप इलेक्शंस देखें तो अगर पीपल्स पार्टी नाकाम होती, अनपॉपुलर होती तो वो सीटें ना लेती, वो हार जाती इलेक्शन। लेकिन लोगों का एतमाद है, और ये जवाब आपके लिए भी है रिजवान साहब, जो आप कहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी जो है वो आवाम का एतमाद खो चुकी है। तो आज आप देखिए कि आजाद कश्मीर में बड़े बड़े लोगों ने बड़े बड़े दावे किए, बड़ी बड़ी जलसे वहां पूरे, बड़ी जमातें, सारी जमातें वहां पर पहुंची, लेकिन अगर जीती और लैंडस्लाइड विक्ट्री किसने ली तो पीपल्स पार्टी ने ली। ठीक।
جی آخری سوال ہے جی جی صاحب سے بھی پوچھ لیں بڑی جی دیر باقی لوگوں سے پوچھیں گے بشیر جان سے اور حلیمہ شیخ صاحب. جی بالکل میں پیپلز پارٹی کو ایک بار یہ ہمارے صحافی ہیں ہمارے ساتھ اچھے برے میں ہمارے ساتھ ہیں. نیکسٹ الیکشن کا میں نا ریزلٹ بتانا چاہتا ہوں الیکشن بھی ہمارے کاندھوں پہ ہی جیت جائے. جی سوال جی نیکسٹ الیکشن کا میں آپ کو ریزلٹ بتانا چاہتا ہوں. پیپلز پارٹی پھر بھی نہ جیت جائے گی. انہوں نے جتنے زمیندار گھیرے ہوئے ہیں یہ کہیں نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے آپ آپ کس ڈیموکریسی کی بات کر رہی ہیں جدھر ابھی تک لینڈ ریفارم نہیں ہوا. ایک ہے 50,000 ایکڑ کا زمیندار ہے اور ایک 1.5 ایکڑ کا یار زمیندار ہے. کیا مقابلہ ہے ڈیفینس اور لیاری والے کا؟ ہاں کون آئے گا یار نیکسٹ میں؟ ہمیں یار معلوم ہے. اور یہ جو کاف لیگ جتنی سیٹیں پہلے تھی پھر بھی ہوں گی کیونکہ ان کے بھی زمیندار کنفرم ہے. ٹھیک ہے اگر وہ زمیندار آپ لوگوں نے گھیر لیے پالیٹکس آ گئی. اچھا دوسری بات سر وہاب صاحب کافی آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں سر. میرا سوال اصل میں آپ سے ہے. یہ تو خیر تو میں چلتی رہتی ہے ہمارے یہاں. میں آپ کو بتاؤں انڈیپینڈنس ڈے ٹھیک ہے غلامی کا نظام کیا بس ان حبشیوں کے پاس تھا افریقہ کے پاس تھا؟ کیا غلامی آج نہیں ہے؟ آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹیز آپ نے گھوم کے دیکھیں جب وہ ایئر اینڈ ہوتا ہے تب اس وقت 100 کمپنیز آ جاتی ہیں. وہ اپنے انہی جو کریم یوتھ ہے ان کو نہ غلام بنانے کے لیے وہ لوگ کیا آ کے نہ کرتے ہیں کہ جی ہم آپ کو نہ بنگلہ دے رہے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ ہم آپ کو نہ بنگلے کے ساتھ باورچی بھی نہ دے رہے ہیں. وہ بھی ایک نہ کیا یہ غلامی نہیں ہے؟ کیا یہ غلام بنانے کا طریقہ نہیں؟ آپ کی یونیورسٹی میں نا آج فسٹ ٹائم آیا ہوں اور آپ کے گیٹ پہ ہی لکھا ہوا تھا نالج از پاور. نا پہلے نالج ہمیں بتاتی تھی رانگ کیا ہے رائٹ کیا ہے. نالج اصلاح کرتی تھی لیکن ابھی نالج فقط پاور دیتی ہے. اور آپ کو پتا ہے پاور فقط پیسہ ہے آپ کے پاس. سر جو غلامی ہے ذہنی غلامی آج بھی موجود ہے. دیکھیے اصل ایشو ہمارا کیا ہے. ہمارے ملک کا ایشو ہے ٹیررزم ایکسٹریمزم جو دونوں ہماری چل رہی ہے. اس کے بعد علاوہ مہنگائی بے روزگاری کرپشن ٹارگٹ کلنگ اینڈ انرجی. اب اس میں ہم چاہیں کہ سارا ذمہ یہ ہم گورنمنٹ کو دے دیں یہ پولیٹیشین کو دے دیں. ان کے چند پارٹس کو آپ کو بھی اس میں ساتھ دینا پڑے گا. ٹیررزم کے لیے آپ چاہیں کہ جی سب کو دہشت گردوں کو صرف گورنمنٹ لے کے اور دوربینیں لگا کے ان کو پکڑ کے مار دے. نہیں آپ کے اویئرنیس آنی چاہیے. آپ اویئرنیس ہوگی آپ بتا رہے ہوں گے اپنے محلوں میں دیکھ رہے ہوں گے کون آ رہا ہے کیا کر رہا ہے تو مل کے ہم دہشت گردی کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بات آتی ہے کرپشن کی. کرپشن گو کہ بہت زیادہ موجود ہے. ہماری سب سے بڑی لعنت ہماری کرپشن ہے. اس کے اندر بھی آپ کو ہر شخص کو ابھی جو بات ہو رہی تھی آپ نے بات کی تھی کہ ایڈمٹ کارڈ کی 10 روپے آپ دیتے ہیں. ہر سطح پر ہمیں اس کو روکنا پڑے گا. جب آپ لوگ بھی خود اس کو روک رہے ہوں گے تو ہمیں بھی شرم آ رہی ہوگی اپنی سطح پر کرپشن کرنے میں. آگے اس سے بڑھتے ہیں. انرجی چلے ٹوٹل ہمارا کام ہے. وہ انرجی ہمارا ایشو ہے ٹوٹل. اب آتی ہے ٹارگٹ کلنگ. دیکھیں مہنگائی بے روزگاری کیوں ہے؟ ان ایشوز کی وجہ سے ہے. اب ٹارگٹ کلنگ ہے. اس کے اندر بھی ہم اس شہر میں رہتے ہیں ہم سب کو دیکھنا پڑے گا. ہم ہمارے محلوں میں ہوتے ہیں ہماری گلی میں ہوتے ہیں ہمارے سامنے جا رہے ہوتے ہیں ہم بولنے کو تیار نہیں ہوتے. تو بات یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو دیکھیے میں بات پوری کروں. ٹارگٹ کی جو فہرست آتی ہے نا ناموں کی ان میں ان کا نام بھی آ جائے گا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں دیکھیں اس وقت کیا ہمیں ان کو تحفظ نہیں ہے. لا میں بھی میں کہتا ہوں کہ ساری ذمہ داری جہاں اس وقت ہمارا ملک پہنچ گیا ہے ہمیں کہیں آگے بڑھنے کے لیے ہمیں سب کو ہمیں گورنمنٹ کو بیوروکریسی کو جتنے ہمارے ادارے ہیں ان سب کو قوم کو آپ لوگوں کو ساتھ ملنا پڑے گا. تبھی بے روزگاری کم ہو سکتی ہے مہنگائی کم ہو سکتی ہے اور ہمیں کچھ فری ٹائم ملے گا تو ہم انرجی کے ایشوز کو بھی دیکھ سکتے ہیں. دوسری بات میڈیا کی جو بات ہے فری ٹائم کب ملے گا ویسے میں سمجھتا ہوں کیونکہ بہت بڑا مسئلہ ہے سر. میں چاہتا ہوں کہ جو بات ہوئی تھوڑی بشیر جان صاحب نے بات کی تھی کہ پالیٹکس کے لیے یہ نہ ہو کہ ہمیں ٹھیکے پہ نہ دے دیں آپ لوگ. میڈیا کو بھی چاہیے صرف تنقید نہ کرے. آئے ہمارے پاس آئے آپ جیسے لوگ ہمارے پاس چاہیے. ہماری پارٹی آپ لوگ آئیے ہمارے پاس ونگز ہیں ہمارے پاس ہمارے اسٹوڈنٹ ونگز ہیں. آپ لوگ آئیے کل آپ لوگ آگے سنبھالیے. دیکھیں نہیں تو یہی جو ایک غذا پٹا ہم جیسے بشیر جان حلیم عادل شرمیلا ہم لوگ چلتے رہیں گے. آپ لوگ آئیے ہمیں ریپلیس کیجئے پولیٹیکل پارٹیز میں آئیے تاکہ آپ لوگوں کا ایک ویژن ہے ہم آپ کے مشورے سے آپ کی سوچ سے آگے بڑھ سکیں. یہ نہ ہو کہ سیاست کرنا ہمارا کام ہے تنقید کرنا آپ کا کام ہے اور باتیں کرنا آپ یہ نہیں ہونا چاہیے. سب کو حصہ ڈال کے ملک کے لیے آگے بڑھ سکیں. میں یہ بات ٹھیک ہے. چلیں جلدی سے آپ مختصر بولیں گے.
वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नवाज डायरी है सर। मेरा सवाल ये है कि कुछ दिन पहले कमिश्नरी निजाम बहाल किया गया और मिठाइयां तकसीम की गई पीपल्स पार्टी की तरफ से, उसे केश करवाया गया। उसके बाद बहुत जल्द जो है ना वो सुना गया कि भाई जो है निजाम चेंज हो गया, अब वो जो है ना वो 2 सिस्टम चलेंगे, एक जो है ना वो कराची हैदराबाद में अलग होगा, वहां पे अलग होगा। अब ये है कि फिर वो जो है ना वो 2001 वाला लोकल ऑर्डिनेंस बहाल किया गया है कि इसका मतलब है कि ये डिक्टेटर का कानून सही था। अगर सही था तो आप लोगों में और डिक्टेटर में क्या फर्क है? और दूसरी बात मेरी ये है कि आप लोग कह रहे हैं कि आप पॉलिटिक्स में आए, जब आप एक कमिटमेंट करते हैं, कमिश्नरी निजाम बहाल करते हैं, उस पर अपने बात पे अपने बात पे बरकरार नहीं रखते, तो हम लोग आप पे कैसे एतमाद करें? इसका जवाब भी चाहिए हमें, इनको दें जल्दी से। मेरा सवाल आप तीनों से है, लेकिन पहले मैम शर्मिला मैं आपसे करूंगी कि आपने कहा हमने भी जंगें देखी हैं, 65 की वॉर्स देखी हैं, लेकिन वो जंगें बाउंड्री के बाहर की लोगों से होती थी। अब हम अंदर ही रहकर एक ही चेहरे होकर एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं, ये किस लिए, क्या हासिल है इससे? अच्छा ठीक है, मैं यही कहना चाह रही हूँ कि, और मैं शुरू से यही कह रही हूँ कि आज हमें बहुत सारे चैलेंजेस हैं, इंटरनल चैलेंजेस हमारे पास बहुत ज्यादा हैं, और इंटरनल चैलेंजेस से निपटना हम सबका मुश्तरका काम है। कोई बाहर से आके इसे हल नहीं करेगा हमारे लिए। देखिए हमारी सरहदों पे तो हमारे फौजी भाई बैठे हुए हैं और उसकी हिफाजत कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे इंटरनल चैलेंजेस हैं, ना सिर्फ टारगेट किलिंग और दहशतगर्दी, बल्कि मैं समझती हूँ कि अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ये इसके खिलाफ भी हमें जंग लड़नी है, बेरोजगारी है, तो इसमें हम सबको मुश्तरका तरीके से हमने एक कार्रवाई करनी है। देखिए और एक चीज मैं बताऊँ, आप हमेशा सियासतदानों को तनकीद का निशाना बनाते हैं और आप कहते हैं जी हुकूमत दे। हुकूमत हमेशा 10 to 15% एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, बाकी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना 85% जो है वो प्राइवेट सेक्टर का काम है। तो देखिए उसके लिए भी हमें हालात मुहैया करना, बिल्कुल हालात मुहैया करना हमारा काम है, लेकिन वही बात है डॉक्टर साहब की मैं बात कहूंगी कि मायूसी नहीं होनी चाहिए। मुश्किल हालात से हर कौम गुजरी, हर मुल्क गुजरा है, और मुश्किल हालात से जो कौमें हिम्मत के साथ मुकाबला करके कामयाब होकर निकलती है, वही मुल्क को आगे लेके। आपसे एक वोटिंग लेता हूं मैं, जो शर्मिला ने भी बात की कि पाकिस्तान में, सर एक वोटिंग में ले लूं, फिर आपकी तरफ आता हूं कि पाकिस्तान में जो हालात हैं, आप सब क्या तैयार हैं कि हमें पाकिस्तान में रहते हुए इनका मुकाबला करना है, पाकिस्तान को बेहतर करना है? हैंड रेस करके बताएं मुझे, ठीक है? और सब तैयार है। और आप में से ऐसे नौजवान कौन है, हाथ उठा लें, हैंड्स डाउन, कि जो ये कहते हैं कि मैं इतना मायूस हो चुका हूं कि बस मैंने बाहर ही चले जाना, यानी रुको? वो तो सबको जाना है, अगर मौका चल ठीक है, यानी आप में इतनी मायूसी है कि यहाँ रहना ही नहीं चाहते, ठीक है? ये आलम हो चुका है इस वक्त। क्या हमारा कल, लेकिन वो बहुत कम परसेंटेज है। कितनी परसेंटेज है? देखिए ये परसेंटेज हर मुल्क में होगी, ये परसेंटेज हर मुल्क में होगी। मैं आपको एक बात बताऊं, दूर के डोल सुहाने वाली बात है, ये जो मेरे भाई कह रहे हैं, तो इन्होंने देखा भी नहीं। वहां जैसे हमारे यहाँ एक बाप नौकरी करता है, हम 10 बंदे घर में बैठ के खाते हैं, 4-4, 6-6 मेहमान आते हैं। बाहर मुल्कों में जब बाप बेटा साथ चलते ना, तो बाप अपने लिए अगर कोई चीज लेते तो बेटे से नहीं पूछ सकता कि मैं तुम्हें खरीद के दे दूं। जान साहब, इस पर डिबेट, ये बातें छोड़े, मैं आपको किसी और दिन रखेंगे। मैं आपको ये बता दूं, सिर्फ इतना है कि यह हम सब इसके जवाबदार हैं। हमारी आबादी 17-18 करोड़ है, आपको पता है 23 लाख अफराद टैक्स पेयर है, जिसमें से 8 लाख तनख्वाहदार है। यानी इस मुल्क के हालत सही करने के लिए हम सब जवाबदार हैं। एनआरओ में 8000 अफराद रिलीज हुए, उसमें 49 पॉलिटिशियन थे, बाकी तो सारे सिविल सोसाइटी के लोग थे। लिहाजा ये सबकी जवाबदारी बनती है कि हर आदमी अपनी जवाबदारी पूरी करेगा, अपनी जाती मफादात से बालातर होकर। सवाल मेरा ये है, क्या हमारा कल जो है वो आज से बेहतर नजर आ रहा है आपको? हाँ या ना में बताइएगा जवाब। बिल्कुल नजर आ रहा है, क्योंकि हर इस हवाले से देखो, 2 तरीके मैं आपको बताऊं, 2 तरीके हैं। एक वो है अगर हम जदोजहद करें, कल बेहतर बात तो बता दो ना। एक तो वो है कि हम जदोजहद करके लोगों को कन्विंस करें, लोगों को कन्विंस करके तैयार करें हालत बदलने के लिए। देखिए एक तो ये मरविजा कानून है, दुनिया में तरीका है। एक तरीका और भी है कि जब लोग खुद इतने बेजार हो जाए कि वो रोडों पर आ जाए। ये दोनों ऑप्शन हमारे पास मौजूद है। अब जिस तरह आप कह रहे हो, या तो ऐसा होगा कि आवाम इतनी मजबूर होगी कि वो खुद रोडों पे निकलेगी। शर्मिला, आप क्या समझती हैं, हमारा कल आज से कुछ बेहतर नजर आ रहा है? देखिए जी, मैं हमेशा एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखती हूँ और मैं कभी भी मायूस नहीं होती, क्योंकि मायूसी कुफर है। ये हमारे मजहब में भी कहा जाता है कि मायूस नहीं होना चाहिए। जद्दोजहद जारी रहेगी और इंशाल्लाह कामयाब होंगे। जी हलीम आदिल शेख साहब, कुछ बेहतरी नजर आ रही है? कुछ उम्मीद दे सकेंगे नौजवानों को? क्योंकि पहले ऐसा होता था, इलेक्शन कैंपेन में बड़ी उम्मीद दे दी जाती थी,
آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کو کوئی امید دینے والا بھی نہیں ہے, کوئی بتانے والا بھی نہیں ہے کہ بھائی بیٹھو, ہم کھڑے ہوئے, تمہارے پیچھے لیڈرشپ کھڑی ہوئی ہے, کل پاکستان کا مستقبل روشن ہوگا, تو کچھ امید ہی دے دیں. دیکھیے جی, 1400 سال میں ہم نے سبز گنبد سے سبز پرچم کا سفر طے کیا ہے, اور یہ ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نعرے پہ بنائے, کلمے پہ, تو انشاءاللہ ہمارا کل بہتر ہوگا. آپ لوگ ہمت کریں, ہمارا ساتھ دیں, کل بالکل بہتر ہوگا. لاسٹ کمنٹ میں پروگرام اینڈ کر رہا ہوں. ڈاکٹر عبد الوہاب سے میں کہوں گا کہ سر آپ یہ جو آج ہم نے ڈسکشن کی ہے, ہم چاہیں گے کہ اس کو آپ کنکلوڈ کریں, اور تاکہ ہمارے جو ویورز پاکستان میں دنیا میں دیکھ رہے ہیں ان تک ایک آج کے پروگرام کا کنکلوژن جا سکے. دیکھیے, پہلے تو میں جواب دینا چاہوں گا. ہمارے ایک نوجوان نے پوچھا تھا کہ میں خاموش بیٹھا ہوا ہوں, تو اسٹیج پر میری وہی پوزیشن ہے جو تعلیم کی اس ملک میں ہے. بس سر یہ کنکلوژن ہو گیا میری آپ کی جی. مجھے ایک شعر بہت پسند تھا, وہ میں آپ کو اس میں امید بھی ہے, وہ یہ ہے کہ یہ مساوات کا زمانہ ہے, ختم تقسیم جزو کل کر دو, ابھی جھونپڑیوں میں اندھیرا ہے, کوٹھیوں کے چراغ گل کر دو. اچھا جی, آخر میں یہ کہنا چاہوں گا نوجوانوں کی طرف سے, ہم بچے نہیں جو کھلونوں سے بہل جائیں گے, ہماری سوچ ہماری باتیں آپ سنیں گے تو دہل جائیں گے. اور لڑکوں کی جانب سے, بوائز کہاں پر ہیں؟ ارے کیا بات, ہمارے وجدان کی گہرائیوں میں اب حسینائیں نہیں ہوتی, ناوش نہیں ہوتی, پری چہرہ نہیں ہوتی. آپ دیکھیے گا ہم ستاروں سے آگے نکل جائیں گے, ہم بچے نہیں جو کھلونوں سے بہل جائیں گے. اور ہمارے دور کی لڑکیاں صرف لڑکیاں کلاپنگ کر دیں ذرا. ہمارے دور کی لڑکیاں اب سپنے نہیں دیکھتی جیسے دیکھتی ہیں, شیری نہیں بنتی, لیلا نہیں بنتی. انہیں معلوم ہے اس مصروف زمانے میں کہیں کوئی نوجوان ایسا نہیں ہے جو بن کے شاہجہاں یہ سوچے کہ ہم بھی اپنی ممتاز کے لیے ایک تاج محل بنائیں گے. اور لڑکے اور لڑکیوں کی تفریق سے نکلتا ہوں, اور میں تمام پاکستان کے نوجوانوں کی جانب سے کہنا چاہوں گا, یہ وڈیروں, ملکوں, سرداروں کے بنائے اپنے نظام, جن کی سوچ فرسودہ, جن کی روایات بوسیدہ, ان گمشدہ تہذیبوں کو ہم کیسے اپنائیں, ان جبر کے خداؤں سے ہم کیسے نبھائیں. ان ظالموں کی نوکریاں اب ہم سے نہیں ہوتی. ہماری گفتگو تو اب باغی ہے, ہماری سوچ انقلابی ہے. ظلمت کے ان دیوتاؤں کو آپ دیکھیے گا ایک دن ہم ہی گرائیں گے. ہم بچے نہیں جو کھلونوں سے بہل جائیں گے, ہماری سوچ ہماری باتیں آپ سنیں گے تو دہل جائیں گے. امید جو ہے وہ آپ ہی سے ہے, کیونکہ آپ جو ہیں وہ صرف پاکستان کا کل نہیں ہے, آپ پاکستان کا آج ہیں, اور آپ نے آج ہی سے پاکستان کے لیے اپنی بہترین پرفارمنس دینی ہے, اور کوشش کرنی ہے کہ ہر سال 14 اگست کو صرف پرچم لہرا کر, ترانہ پڑھ کر, قومی پرچم لہراتے ہوئے, قومی ترانے پڑھتے ہوئے ہم نہ گزاریں, بلکہ ہم جو ہیں اپنا محاسبہ کریں. جو آج ہم نے بیٹھ کے کیا ہے, آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ڈاکٹر عبد الوہاب صاحب, شرمیلا فاروقی صاحبہ, بشیر جان صاحب, حلیم عادل شیخ صاحب, آج ہم سب نے اپنا محاسبہ کرنا ہوگا, اور ذاتی مفاد سے اٹھ کر قومی مفاد کے لیے, پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہوگا. یہ باتیں اکثر ٹی وی پہ کہی جاتی ہیں, روایتی ہوتی ہیں, لیکن اس کو خدا کے واسطے امپلیمنٹیشن پہ لے کر آئیں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.